अस्सलाम वालेकुम। कहा जाता है कि गोल मेज कॉन्फ्रेंस, जो चीज़ गोल होती है उसका सिरा ढूंढना मुश्किल हो जाता है। आजकल एमक्यूएम की गोल मेज कॉन्फ्रेंस का बहुत चर्चा है। कोई इसमें शामिल होने को तैयार और कोई कहता है कि ये है एक हुकूमती हथियार जिससे मिलेगा पीपल्स पार्टी के इक़्तिदार को करार। बहरहाल माजी में भी हमारे प्यारे वतन में मुश्किल हालात में कोई गोल मेज कॉन्फ्रेंस हुई है और कहा जा गया है कि इस गोल मेज कॉन्फ्रेंस में जो चीज़ गोल नजर आई वो ही मसला था जिस पर गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी। लेकिन अब एमक्यूएम ने अंदरूनी और बैरूनी खतरात को महसूस करते हुए अपनी गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया है, जिसमें शिरकत के लिए लोगों को मनाने के लिए मुलाकातों का सिलसिला भी शुरू कर दिया गया है। गोल मेज कॉन्फ्रेंस अपने इनेकाद के मकासद पूरे करती है या नहीं, या कॉन्फ्रेंस कामयाब होती है या नहीं, इससे बढ़कर एक सवाल ये है कि क्या ये कॉन्फ्रेंस गैर मुतनाज़ है और क्या ये कॉन्फ्रेंस वाकई वक्त की ज़रूरत है। इसी हवाले से हम बात करेंगे और बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील इनाम मेमन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब, ये कॉन्फ्रेंस एमक्यूएम की गोल मेज कॉन्फ्रेंस है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की? देखें, सबसे पहले तो करोड़ों लोग इस वक्त आपका प्रोग्राम देख रहे हैं जी। और मैं गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि एमक्यूएम ने मुल्क के संगीन अंदरूनी और बैरूनी सूरत हाल को भांपते हुए ये पाकिस्तान के लिए गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाई है, जो पाकिस्तान की फलाह बहबूद और ख़ुद मुख्तारी के लिए गोल मेज कॉन्फ्रेंस है। ना ये एमक्यूएम की गोल मेज कॉन्फ्रेंस है, ना पीपल्स पार्टी की गोल मेज कॉन्फ्रेंस है। और जहाँ तक गुजारिश है कि इस गोल मेज कॉन्फ्रेंस को कौन मुनक्किद करेगा, कौन होस्ट करेगा, तो हम आपके तवज्जुह से ये बता दें कि हमने सबसे पहले मुलाकात सदर पाकिस्तान को चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब से की है और उनसे गुजारिश की है कि वो पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को, चाहे वो हुकूमत में हो ना हो, दीनी मजहबी जमातों को, एंकर पर्सन्स को, दानिशवरों को और इसके अलावा स्ट्रैटेजिक हमारे तमाम इदारों को, अदलिया के एक्सपर्ट्स को, उन सब को बुलाकर जो ख़तरात कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई ने 19 जुलाई की जो बदस्तूर गुज़िश्ता 4.5 साल में छठी बार उन्होंने इस बात का पुरजोर अपील की है कि फौरी तौर पर, हंगामी तौर पर गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाई। ये पहली दफ़ा नहीं कहा, ये छठा बयान है उनका इस गुज़िश्ता 4.5 साल में मुख्तलिफ हसास मकामात पर, जिसकी वजह से जिसका बुनियादी मकसद भी बता दूं, सिर्फ 3 मेन इशूज़ हैं। जैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन 3 मेन इशूज़ हैं जिसमें अंदरूनी खलफशार उससे निमटने के लिए और बैरूनी जो सूरत हाल जिसमें पाकिस्तान आइसोलेशन का शिकार है वो, और तीसरा एक माशी एजेंडा जिस पे पाकिस्तान अपनी खुद निसारी की जानिब गामजन रहे और मिनिमम एजेंडे पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और तमाम दीनी मजहबी जमातें एक मिनिमम एजेंडे पे एक जगह हो जाएं, क्योंकि आने वाले वक्त में इंतखाबात में मजीद स्प्लिट मैंडेट होगा और मजीद कोalition पार्टनर्स गवर्नमेंट में आएंगे। ख्वाजा साहब, आपने जो बातें की बिल्कुल ठीक। मैंने सवाल आपसे इसलिए किया था, कहा यह जा रहा है और समझा भी ये जा रहा है कि अगर ये जो गोल मेज कॉन्फ्रेंस है, आपने कहा पाकिस्तान के लिए हो रही है, अगर ये तनहा एमक्यूएम करती तो शायद इसको ज़्यादा अहम और मुस्तनद समझा जाता। लेकिन पीपल्स पार्टी की शमूलियत ने और पीपल्स पार्टी जो इसमें गर्म जोशी दिखा रही है, उसने कुछ लोगों का कहना है कि इसको मशकूक बना दिया है और आप लोगों को ये टास्क दिया गया है कि आप इलेक्शन को टालें, इलेक्शन को डिले करें। क्या वाकई ऐसा है? देखिए, अगर आपने 2 मुख्तलिफ बातें की हैं, अगर ये गोल मेज कॉन्फ्रेंस एमक्यूएम को टास्क अगर होता तो एमक्यूएम जमात इस्लामी के पास क्या करने गई थी, एमक्यूएम अपनी मुखालफिन के पास क्या करने गई थी, यानी कोalition में रहकर अक्सरियती पार्टियां फैसला कर लेते। हमें ज़रूरत क्या थी पीटीआई से बात करने की, शेख रशीद साहब से बात करने की, जमात इस्लामी को ऑन बोर्ड लेने की, या हम साहबजादा फजल करीम साहब के पास वहां तक गए? शजीन आमिर साहब, यहाँ से शुरू करते हैं। क्या वाकई आप लोग ऐसा चाह रहे हैं कि इलेक्शन को कम से कम 1 साल डिले कर दिया जाए, कुछ इस तरह का ख़राब सूरत हाल का बहाना बनाकर या कुछ ऐसी सूरत दिखाकर कि 1 साल की मजीद एक्सटेंशन मिल जाए, और इसीलिए एमक्यूएम की गोल मेज कॉन्फ्रेंस में ये तासुर दिया जा रहा है? क्या वाकई ऐसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया पारस साहबा। पहली बात ये कि आपने जो इस गोल मेज कॉन्फ्रेंस के मकसद से जो अपनी राय बनाई है, मैं अपनी राय नहीं बनाई, तासुर है ये, और 2-3 ऐसे सवालात मैं आपसे और भी करूंगी आगे। जी चलें ठीक है, बल जितने भी तासुर हों, लेकिन हर एक को अपनी राय रखने का आज़ादी है। लेकिन ना ही गवर्नमेंट का इस तरह कोई प्लान है कि हम कोई अपने टेन्योर में एक्सटेंशन चाहते हैं। जो एक आइनी मुद्दत जो हमारे आइन ने इजाज़त दी है वो हम पूरी करेंगे, और हम ना ही जो है कोई एक्सटेंशन का इरादा रखते हैं, ना ही उससे पहले जो है हम किसी और को इजाज़त देंगे कि आके हमें हुकूमत से जो है हटाया जाए।
شجینہ میمن صاحب، ویسے آپ نے بالکل صحیح بات کی. کل صدر آصف علی زرداری نے بھی یہ بات کہی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ مقررہ وقت پر ہی ہوں گے، ہمارا ٹینیور جب ختم ہوگا تو الیکشن ہوں گے. لیکن ان کے بارے میں، یعنی کہ زرداری صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو وہ نہیں کہتے وہ کرتے ضرور ہیں. یہ آپ نے بات کی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کی رائے تو ہو سکتی ہے یا ان لوگوں کی رائے ہو PMLN سکتی کی ہے ساری جو کہ مخالفت آپ سے اسی وجہ سے ہے. میاں محمد نواز شریف کا کہنا ہے کہ جو زرداری صاحب کہتے ہیں وہ تو وہ کرتے ہی نہیں ہیں. آپ ایک اچھی ہوسٹ ہے، میرے خیال سے اگر آپ گیسٹ کو سنیں گی تو لوگوں کو زیادہ پسند آئے گی. نہیں جی، پہلی بات یہ کہ آپ نے یہ بات کی، میں آپ کو بتاؤں کہ محترم آصف علی زرداری صاحب نے آج تک جو وعدے کیے ہیں وہ انہوں نے پورے کیے. اب میں آپ کو گنواتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ ہم آئین پاکستان کو اصل شکل میں بحال کریں گے، جس میں 18th 19th اور 20th امینڈمنٹ آپ نے دیکھی کہ انہوں نے بحال کی. انہوں نے اپنے اختیارات، انہوں نے کہا تھا کہ صدر کے پاس اتنے اختیارات نہیں ہونے چاہیے اور وزیر اعظم کو اور پارلیمنٹ کو مضبوط ہونا چاہیے. وہ سارے اختیارات انہوں نے پارلیمنٹ کو بھی دیے اور وزیر اعظم کو بھی منتقل کیے. تیسری جو سب سے اہم بات صوبائی خود مختاری کی بات کی تھی، صوبائی خود مختاری NFC ایوارڈ کے تحت صوبوں کو ملی. ہم نے جو بھی میثاق جمہوریت پہ عمل کرنا تھا کر لیا، لیکن جو نہیں کیا ہے وہ نہیں کیا میاں نواز شریف صاحب نے. وہ اس لیے نہیں کیا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کوئی بھی فارورڈ بلاک پارٹیوں کا نہیں بنائیں گے. تو انہوں نے سب سے پہلے جو ہے کاف لیگ کے جو ہے لوٹا قریشی بنا کر ایک فارورڈ بلاک پنجاب میں بنا لیا. دوسری انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ہم جو ہے انتقامی سیاست پہ ہم کام نہیں کریں گے. انتقامی سیاست پنجاب میں جس طرح پیپلز پارٹی کے MNAs پہ اور ان کے پیپلز پارٹی کے MPs پہ جو کیسز بنائے گئے اور جس طرح انہوں نے حکومت گرانے کی سازشیں پنجاب میں کی، یہ انہوں نے خلاف ورزی کی. نہیں، اس طرح کی میں بتاؤں، اس طرح کے 500 چیزیں جو ملیں گی آپ کو پیپلز پارٹی سے جس نے معاہدے کیے اور وہ توڑے، وہ میاں نواز شریف نے. اور دوسری بات کہوں، محترم آصف علی زرداری صاحب نے جو وعدے کیے تھے وہ الحمدللہ پورے کیے ہیں. لیکن جو پارٹیز جنہوں نے معاہدے کیے پرویز مشرف کے ساتھ کہ ہم 10 سال تک ملک میں نہیں آئیں گے اور 7ویں 8ویں سال پھر آ کے بیٹھ گئے ملک میں. ٹھیک. خواجہ اظہار الحسن صاحب، ایک اور تاثر، آپ نے کہا کہ یہ پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے گول میز کانفرنس جو ہے یہ کال کی گئی ہے. پہلی بات یہ ہوئی تھی کہ جی الیکشن ڈیلے کرنے کے حوالے سے. ایک اور تاثر ہے، ذرا اس کو بھی کلیئر کر دیجیے گا، وہ یہ کہ یہ جو کانفرنس ہے زرداری بچاؤ تحریک بھی کہلا رہی ہے، کیسا ہے اور بڑا ڈسکس ہو رہا ہے یہ آج کل ٹاک شوز کے اندر. دیکھیں، میں تھوڑا سا میڈیا میں یہاں موجود تمام اینکر پرسن سے گزارش یہ کروں گا کہ کسی کی حب الوطنی اور کسی پارٹی کی اگر نیک نیتی کے اوپر شک نہ کیا جائے اور اس بات کا دوسرا تاثر نہ نکالا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اندر شاید ایک وسوسہ یا ایک ایسا خیال ضرور پیدا ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے دلوں میں، لیکن ہماری در حقیقت اگر 19 جولائی قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا تقریر کا پورا متن اگر آپ پڑھیں جو آپ لوگوں تک پہنچایا جا چکا ہے، اس میں ہم نے یہ واضح طور پہ الطاف بھائی نے کہا کہ اسٹیٹ بینک کے بیان کے مطابق ملک اس وقت بہت ہی زیادہ معاشی خسارے کی صورت میں ہے اور ہم مجبوراً نوٹ چھاپ کر ملک کی معیشت کو بچا رہے ہیں. مہنگائی، بے روزگاری، غربت، افلاس اور لوڈ شیڈنگ، انرجی کرائسس سے ملک تباہی کے دھانے پہ پہنچ رہا ہے. الطاف بھائی نے کوئی بہت زیادہ، ہم نے اپنی اس پورے ٹینیور میں کوئی گولڈ میڈل نہیں دیا. الطاف بھائی نے کرٹیسائز کیا ہے اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اس بات پر لے کر بیٹھنے کی بات کی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف اشتعال انگیز بیانات، دھرنے، ہڑتالوں کی سیاست کے بجائے MQM سمیت تمام لوگ منیمم ایجنڈے پہ متفق ہو جائیں. جس کا دل کرتا ہے وہ اپنے دروازے پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بلا لے، لیکن خدارہ بیٹھ جائیں. اگر نہیں بیٹھے، کیونکہ میں آپ کو ایک بات اور بھی بتاؤں، 1970 اور 71 میں بھی بڑے بے فکری قسم کے بیانات چلے تھے کہ جناب پاکستان کی سالمیت کو کچھ نہیں ہونے والا، پاکستان بڑے محفوظ ہاتھوں میں، پاکستان کی بقا اور سلامتی جو ہے نا وہ پاکستان کے بانیان پاکستان نے جو ہے نا اس کی بنیاد ہی ایسی رکھی ہے، اسے کوئی لرزش نہیں آ سکتی. لیکن آپ نے دیکھا کہ اندرونی شورشوں کی وجہ سے یہ ملک دو لخت ہوا. خدارہ آج بھی بلوچستان کی آوازیں کانوں میں ہیں. الطاف بھائی کے بیان کو میں آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں پورے پاکستان کو کہ اس بیان کو خدا کے واسطے سنجیدگی سے لیں، ورنہ پھر ذمہ دار وہ تمام غیر سنجیدہ عناصر ہوں گے جو اس کے اندر سے مختلف اینگل نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے. شجین عامر صاحب، آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ چونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی، بڑا کلیئر کیا ہے خواجہ صاحب نے اس بات کو، لیکن میں چاہوں گی کہ آپ بھی کلیئر کر دیں کہ پیپلز پارٹی کی انٹرسٹ اور گرم جوشی کی اس گول میز کانفرنس میں جو خاص طور پہ شیخ رشید صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وہ زرداری بچاؤ تحریک ہے، اس وجہ سے آپ لوگ بہت زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں.